बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन इकराम, दो बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करने के लिए। एक तो पिछले 24 घंटे में फवाद चौधरी साहब की एक एंट्री हुई है और फवाद चौधरी साहब ने जो है ना वो कुछ इंकशाफात किए और कुछ नया लाहे अमल देने की कोशिश की। तो इन 24 घंटों के अंदर ही नाज़रीन इकराम कहानी खुली है कि असल में हुआ क्या, कौन सी डोरें कहाँ से हिलाई जा रही थी, क्या मामला हुआ था, क्या चल रहा था, क्या करने की कोशिश की जा रही थी। वो 24 घंटे के अंदर ही जो है वो कहानी खुली है, नंबर 1। नंबर 2, फवाद चौधरी साहब को इनफैक्ट इन्हीं 24 घंटों के अंदर एक बड़ा सेटबैक भी मिला है। ठीक है, फवाद चौधरी साहब जो है वो उन्हें बड़ा सेटबैक मिला है। शायद वो जो करने की कोशिश की गई थी वो हुआ नहीं है। इनफैक्ट लोगों ने अपने आप को उससे अलहदा कर लिया है, इमरान खान के साथ खड़ा कर लिया है। ये क्या कहानी है, ये क्या मामला है, इसके ऊपर जो है वो डिस्कशन करनी है। और एक और चीज डिस्कस करनी है। एक पीटीआई को आज रिलीफ मिला है अदालत से, बड़ा रिलीफ मिला है, और एक जगह पर गवर्नमेंट, एक अदालत के अंदर जो है ना उन्हें सेटबैक मिला है। तो ये 2-3 चीजें हैं, दोनों चीजों को जो है ना वो इकट्ठे डिस्कस करते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि डिटेल में ये सारी चीजें आपके सामने रख सकूं। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त बहुत मायूसी है, लोग बहुत मायूसी का शिकार हैं। इनफैक्ट मैं जहां कहीं भी जाता हूं तो लोग दो चीजें पूछते हैं, दो सवाल पूछते हैं कि बनेगा इमरान खान का, क्या होगा इमरान खान का, क्या बनेगा इमरान खान का, क्या बनेगा। ये सवाल लोग बहुत पूछते हैं। और दूसरा सवाल ये पूछते हैं कि इमरान रियाज का क्या बनेगा, इमरान रियाज भाई के बारे में। तो मायूसी बहुत ज्यादा, एक अनसर्टेनिटी, एक केओस, एक अजीब सूरत हाल लोगों की। लोग समझ नहीं पा रहे हैं क्या हो रहा है, और इनफैक्ट बहुत ज्यादा मायूसी की एक सूरत हाल है भी। लेकिन ये जो जहां पे बहुत ज्यादा मायूसी फैल रही है और बहुत सारी चीजें हो रही है, मैं आपके मतलब एक चीज वाज़ेह तौर पर आपके सामने जो है ना वो रख देता हूं। और मेरा भी ख्याल ये है, और हारून रशीद साहब ने चलो इसके ऊपर बात करके मजीद इसको तकवीयत दे दिया ना। वैसे मैं भी समझता हूं कि जिस पार्टी का बहुत बड़ा वोट बैंक होता है, इतनी सपोर्ट होती है, उन पार्टियों को ऐसे खत्म नहीं किया जा सकता। ना वो पार्टियां इस तरह खत्म होती हैं, ना उन पार्टियों को इस तरह से जो है ना वो तोड़ा जा सकता है, ना वो पार्टियां इस तरह से टूटती हैं। ये मुमकिन ही नहीं है, ऐसा नहीं होता। नंबर 1। नंबर 2, इसके ऊपर हारून रशीद साहब ने बड़ा एक डिटेल, बड़ा मजेदार तज्जिया दिया है। वो कहते हैं कि एक वाकया रूनुमा होगा कोई भी, और उससे ये सब कुछ रिवर्स होता चला जाएगा। देखिए ना, 9 मई की सबसे बड़ी बेनिफिशियरी पीडीएम है, गवर्नमेंट है। 9 मई के बाद तो फिर जो कुछ होता चला गया, मैं इनफैक्ट ये बिलीव करता हूं कि जिन्होंने 9 मई में कुछ ही अपना जलाओ घराव किया है, उनको कानून के मुताबिक सजा मिलनी चाहिए। मैं इसका एडवोकेट हूं। बट 9 मई के बाद जो कुछ हुआ है ना, देखिए उसकी बेनिफिशियरी तो हमें गवर्नमेंट नजर आती है। फायदा ही फायदा, गवर्नमेंट को तो फायदा ही फायदा, बहुत फायदा मिला उन्हें। ठीक है, खैर, अब नाज़रीन कराम, सूरत हाल ये है कि हारून रशीद साहब की बात में वजन है। वो कहते हैं कि एक ऐसा वाकया होगा कि फिर ये सारी चीजें रिवर्स होती चली जाएंगी। कोई एक वाकया, जैसे एक वाकया पूरी पीडीएम के अंदर रूह फूके हुए है और वो इसमें खुशियां मना रहे हैं और वो उन्हें बढ़िया खुशियां चढ़ी हुई हैं, उसी तरह का एक वाकया बिल्कुल उड़ा के रख देगा। बिल्कुल चीजें जो है ना वो डिफरेंट अंदाज में ले जाएगा। यानी कि उड़ा के रखने का मुराद है कि पीटीआई जो है ना वो एक होता है डोमिनो इफेक्ट। डोमिनो इफेक्ट से मुराद होता है एक ब्लॉक गिरता है, दूसरा गिरता है, तीसरा गिरता है, और गिरते चले जाते हैं सारे। तो किसी एक जगह पर जो है ना वो रुकना होता है काम। तो कोई एक ऐसा वाकया हारून रशीद साहब कह रहे हैं कि रूनुमा होगा कि फिर ये सारी चीजें जो हैं वो रुक जाएंगी, फिर ये नहीं होगा। अब इसी की एक मिसाल मैं आपको देता हूं। आपने ये देखा कि 24 घंटे पहले जो है ना वो, इससे पहले जो हमने देखा कि फवाद चौधरी साहब एक्टिव हुए, वो अडयाला जेल जाते हैं। उन शाह महमूद कुरैशी साहब से मिल रहे हैं इमरान इस्माइल समेत, जिन शाह महमूद कुरैशी साहब से मिलने को उनके खानदान को भी इजाजत नहीं। तो फवाद चौधरी साहब की एंट्री होती है, वो जाते हैं, बाहर निकल के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं हमारा हमाद अजहर से भी रब्ता है, हमारा असद उमर से भी रब्ता है, हमारा जो है ना वो आतिफ खान से भी रब्ता है, हमारा मतलब पूरी वो पीटीआई का नाम ले देते हैं कि पीटीआई, और वो कहते हैं कि पीटीआई के छोड़ने वाले तमाम रहनुमाओं से रब्ते में। इससे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक वेव, मतलब एक वावेला शुरू हो गया कि ये क्या नया काम करने की जो है ना वो कोशिश की। क्या इमरान खान, मतलब लगता है ऐसे ही था कि जैसे इमरान खान को जो है ना वो माइनस करने के लिए नीचे से पार्टी को टेक ओवर किया जा रहा है, और इमरान खान को माइनस करके उन इमरान खान को पार्टी के अंदर से दबाव डालने की कोशिश की जाएगी कि भाई आप साइड पर हट जाएं, हमें आने दें ताकि हम वजारतों के मजे लें, आकर हमें गवर्नमेंट बनाने दें, हम वजारतों के मजे लेते हैं, आप साइड पर हट जाएं। लेकिन नाज़रीन किराम, ये धचका सबसे बड़ा लगा कि जितने बड़े रहनुमा थे, जितने लोग थे, उन सब ने फवाद चौधरी से अपने आप को
ڈسٹنس. مطلب مثال لیں عاطف خان, اسد کیسر. آج صبح اسد عمر نے یہ کہہ دیا کہ فواد چوہے صاحب کی ایک کوشش ہے, وہ اپنے تئیں لگے ہوئے ہیں لیکن میں اس کا حصہ نہیں ہوں. یعنی کہ وہ جو کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں میں اس کا حصہ نہیں ہوں. اینڈ دیٹ از اے بگ بلو ان فیکٹ, کہ وہ جو کل سے اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی, اس کو ایک بہت بڑا, اس چیز کو ایک دھچکا ہے, اس کو ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ ایک جھٹکا لگا ہے. خیر, فواد چوہے صاحب والا قصہ جو ہے نا وہ ہمیں تمام ہوتا ہوا نظر آتا ہے, کیونکہ فواد چوہے صاحب کے ساتھ کوئی بھی, مطلب جتنے ہم نے ٹویٹس دیکھے ہیں وہ ساتھ نہیں آ رہے. دوسرا ناظرین کرام, آج عدالت کے اندر بھی پی ٹی آئی کے جتنے لوگ جو ہیں وہ پکڑے گئے ہوئے ہیں, خاص طور پر یہ 9 مئی کے وقت, ان لوگوں کو ایک ریلیف ملا ہے کہ ان کو عدالت نے جو ہے نا وہ رہائی کے احکامات جو ہے نا وہ دیے گئے. اور اس سب سے بڑھ کر میرے لیے خوشی کی بات یہ ہے کہ جسٹس انوار الحق پنو صاحب ہیں, ان کے پاس میرے اتھارٹی لیٹر سے میرے جو ڈیجیٹل جرنلسٹ کلب ہے ان کے جنرل سیکرٹری جناب نبیل رشید صاحب نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے ایک درخواست دائر کر رکھی ہے. اس کے اوپر آج بڑے زبردست ریمارکس آئے ہیں, بہت شاندار. ایک تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو ریلیف ملا, دوسرا جرنلسٹ کو بہت بڑا جو ہے نا وہ ریلیف ملا, بہت بڑا جو ہے نا وہ ریلیف ملا. اور آج جسٹس انوار الحق پنو نے جناب کمال کر دیا. ان کی باتیں سنیں ذرا. انہوں نے کہا جناب کہ عدالت نے فریقین کی جانب سے جواب نہ کروانے پر اظہار برہمی کیا اور سیکرٹری دفاع سمیت سیکرٹری داخلہ کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا. جسٹس انوار الحق پنو نے ریمارکس دیے کہ یہ عدالتی احکامات کی حکم عدولی کر رہے ہیں اور کوئی اچھا تاثر نہیں دے رہے. بین الاقوامی سطح پر کیا پیغام جا رہا ہے کہ پاکستان میں تمام عدالتوں کا کوئی احترام نہیں ہے. آپ یہ کوئی نیک نامی کما رہے ہیں, قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہے, کیوں نہ سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری داخلہ کو بلا لیں. ویسے تو وہ صدر کی بھی نہیں سنتے ہیں. درخواست گزار کے وکیل یعنی کہ جو ڈیجیٹل جرنلسٹ کلب جو ہے نا ان کے وکیل اظہر صدیق, انہوں نے کہا کہ جناب ابھی بھی ڈیجیٹل سے وابستہ افراد کو اٹھایا جا رہا ہے. گزشتہ روز ایک یوٹیوبر کو اٹھایا گیا اور 3 گھنٹے سے زیادہ محبوس رکھا گیا. درخواست گزار کے وکیل نے کہا جی ہمارے وکیل نے کہا ہماری فوٹیجز سے آپ لوگوں کو پکڑتے ہیں اور ہماری فوٹیجز سے آپ انہیں جو ہے نا وہ گرفتار کر رہے ہیں اور ہماری فوٹیجز سے مدد لے کر انہیں گرفتار, اور الٹا ہمیں ہی آپ جو ہے نا وہ فوٹیجز بنانے والوں کو گرفتار کر رہے ہیں. مطلب یہ پولیس کی کوئی بات جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی. دوسرا, عدالت نے تمام پی ٹی آئی کارکنان کو رہا کرنے کا حکم دیا. اب جو جھٹکا لگا نا عدالت کے اندر ایک اور, یعنی کہ سپریم کورٹ کے اندر گورنمنٹ کو, وہ کیا تھا وہ بھی ذرا سن لیں, وہ بھی مزدار بات ہے. وہ ناظرین کرام یہ ہے کہ آج ہوا یہ ہے کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے جو ہے نا وہ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا جناب ہم اس کے اوپر ریویو کر رہے ہیں, اور وہ دوسرا جو ریویو بل ہے یہ دونوں مماثلت رکھنے والے ہیں. اور آج انہوں نے کورٹ کے اندر خود ہی کہہ دیا کہ جناب ہمیں تھوڑا ٹائم دے دیں, ہم اسے ریویو کر کے دے دیتے ہیں. تو چیف جسٹس صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ دیکھ لیجیے. ویسے دس از دا ٹائم کہ اب چیف جسٹس صاحب کو بھی جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے, کیونکہ معاملہ لٹکتے 14 مئی سے یہ جون ہو گیا, اور انہی 2 ہفتوں میں اگر 14 مئی کے اوپر کوئی سخت حکم آ جاتا تو یہ سب کچھ جو بعد میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے شاید اس طرح سے نہ ہو پاتی. لیکن چیف جسٹس صاحب بھی شاید آئی ڈونٹ نو وہ انتظار کر رہے ہیں, اور آئی ڈونٹ نو وہ کس طرح سے اور کیوں اتنا انتظار کر رہے ہیں. لیکن دیکھتے ہیں اب اس کے اوپر کیا حکم آتا ہے. سو دس از اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.